थोड़ा सा आगे कर, बस इन अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनु व नस्तगफिरु व नऊदु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جو ساری کائنات کا اکیلا خالق بھی ہے اور مالک بھی، جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے وہ سب کچھ اس اللہ کا ہے، انگن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جو آخری پیغمبر، ہم آخری امت ہیں، یہ شریعت آخری شریعت ہے اور امام الانبیاء آخری پیغمبر، جس کو اس میں کوئی شک ہے وہ مسلم نہیں،
अहले इस्लाम आखिरी पैगंबर का पहला पैगाम मक्का के वासियों को कलमाए तौहीद का पैगाम था, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये वो पैगाम था जिसने मक्का के चौधरियों के दिलों में हलचल मचा दी थी, वरना इस पैगाम से पहले खैर के बड़े काम कर रहे थे, लोगों की अमानतें आपके पास ही रखी जाती थी। सादिक और अमीन का लकब उन्होंने ही दिया था। जब इस सादिक ने उनके अकीदे के खिलाफ गुफ्तगू की तो सबसे पहले वही दुश्मन बने, वही पैगाम। और कोई ये पहला पैगंबर तो नहीं था, ये भी याद रखिए, ये पहला पैगंबर नहीं था जिसने कलमे तौहीद का पैगाम दिया। देखिए, मैं किसी भी मुसलमान को तंग करने के लिए नहीं आया। मेरी कोशिश और ख्वाहिश और दिली तमन्ना कि अल्लाह हमारा अकीदा सही कर दे और हम सब को जन्नतुल फिरदौस में नबी के महल के साथ महल अता कर दे। इस कोशिश में अगर किसी के दिल पर कोई ज़र्ब पड़े तो सोचिएगा तो सही कि एक आया था और कह रहा था निजात कलमाए तौहीद पर, आपने सुना होगा दिफाए सहाबा और अहले बैत कसरत से कॉन्फ्रेंस हो रही, कि पैगंबर अलैहिस्सलाम का फरमान कि उस्मान फिल जन्ना, जब आपने कह दिया ये जन्नती है अशरा मुबशरा को, फिर तो परेशान होने की जरूरत नहीं थी। आप परेशान बैठे हुए और उमर रदी अल्लाह ताला अन अस्सलामु अलैकुम कहकर गुजरते हैं, आप जवाब नहीं देते। आदमी जब परेशान हो उसे सुनाई नहीं देता, वो अपनी सोचों में गुम होता है। अदालत सिद्दीकी में जब ये मुकदमा दायर हुआ कि मेरे मुसलमान भाई ने मुझे सलाम का जवाब नहीं दिया, तो यारे गार ने यह नहीं कहा कि उसने सुना नहीं होगा। कमाल की बसीरत थी। कहने लगे, उस्मान तुम परेशान किस वजह से? सवाल ये कि सलाम का जवाब नहीं दिया, आपने बुलाया, पूछा तुम परेशान क्यों हो? दोनों ही सच्चे हैं और दोनों ही उमर फिल जन्ना उस्मान फिल जन्ना। फरमाया, ए अबू बकर, मैं परेशान इसलिए हूं, मुझे तो पता ही नहीं लगा उमर कब गुजर गया है पास से, कब सलाम आया। क्यों परेशान हो? कहा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए
और मैं पूछ न सका निजात किस कलमे पर हो। आपने फरमाया ऐ उस्मान मैंने पूछा था, मैंने पूछा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निजात किस बात पर हो। कहने लगे क्या कहा था पैगंबर अलैहि सलाम ने, क्या फरमाया था? कहा फरमाया था कि उस कलमे पर निजात होगी जो मैंने चचा को कहा पढ़ ले और उसने नहीं पढ़ा, बिलाल ने पढ़ लिया। जानते हो ये कलमा तौहीद क्या है? ओह, हमारे बारे में दुनिया जानती है, अपने तो अपने, गैर भी इस बात के कदरदान हैं कि इनकी गुफ्तगू अकीदे पर होती है। मैं ये समझता हूं अगर मसलों पर कहीं गलती लग गई और जानबूझकर उसने वो गलती नहीं की, समझने समझाने में कहीं गलती लग रही है और अकीदा उसका दुरुस्त है तो इंशाअल्लाह नबी के हाथ से हौदे कोसर पर पानी जरूर मिले। हमारे यहां एक बड़ी बीमारियां, फितने ही फितनों, क्या कहो कि जब देखो तौहीद पर बात होती है। मेरा सादा सा एक सवाल है और कोई नहवी तरकीब नहीं, कोई सरफी गुफ्तगु नहीं। दुनिया में कितने पैगंबर रब ने भेजे? कहते हैं 1,24,000 कमोबेश अंबिया आए, रसूल आए। सब के बारे में अल्लाह ने अपने कुरान में कहा वलकद बअसना फी कुल्ली उम्मतिर रसूलन अन इबदुल्लाह, सबसे पहले हर नबी का और रसूल का अपनी उम्मत को पैगाम ये था ला इलाहा इल्लल्लाह। यही मसला रह गया था। यही पैगाम रह गया था। मक्का की वादी में इस्लाम से कबल गुनाहों के अंबार हैं। नबी आते, अज़कार बतलाते, वजीफे बतलाते, कुम्मत साथ मिलती, मईशत को ठीक करते, कत्लो गारत के बाजार को बंद करते नहीं। आपने सब मसलों का एक ही मसला हल है, तुम रब से बना लो, रब तुम्हारा बन जाएगा। ये कलमा तौहीद इतना भारी है, सही सनद से इमाम अहमद हदीस लेकर आए हैं, दो संदों से यह रवायतें, एक पर बहस है और एक सही हसन दर्जे कि मूसा अलैहि सलाम ने रब से कहा था अल्लाह कोई जिक्र ही अता कर दे, कहा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा कर, ये पढ़ा कर। मूसा अलैहि सलाम चुप हो गए, कहा ला ये तो हर कोई पढ़ता है, मुझसे कोई कहे बाबर सद्दीक शाह साहब हम आपके मुरीद हैं, कोई खास वजीफा ही बता दें, आप दम बम करते रहते हैं, मैं कहूँ ला इलाहा इल्लल्लाह, कहते हर कोई पढ़ना है शाह जी, कोई चस नहीं आई, कोई शह दीती नहीं ने। पीरों के पास मुरीद भी इसीलिए जाते हैं, खलीफा से कहते हैं कोई खास करम करवा दे। कहा मूसा कलीमुल्लाह, ओह, और रब से कह रहा है कोई खास वजीफा? आप कह देते ये वजीफा मैंने कलीमुल्लाह किसी को नहीं दिए। फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया कर, फरमाया ये तो हर कोई पढ़ता है। फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम सातों जमीनों सातों आसमानों
ये पहाड़ नबदात जमादात ये शजर हजर सब का एक मजबूत कड़ा बना ले। कितना मजबूत होगा ये पहाड़ियां, ये 500 साल की मुसाफत का एक आसमान सातों को ले ले, ये सारी जमीनें ले ले, दुनिया की हर धात उसके अंदर डल गई है, तो इस मजबूत कड़े को बना और इस पर सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह की जरब लगा, ये टुकड़ों में तब्दील हो जाए। आप क्या समझते हो ये आम कलम है? इसकी दावत कोई आम है? हाँ, ये कह सकते हैं इसकी दावत देता कोई कोई, कोई माँ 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 मर गई माँ कितो लंबा माँ, माँ ने तो मरना ही है। जब नबी की माँ जिंदा ना रही, मेरी और आपकी जिंदा रहेगी? सोचिएगा जरा, कौम की बेटियां मकबरों पर धमाले डाल रही हो, आदम की औलाद अपनी जबीने मकबरों पर झुका रही हो, कलमा पढ़ने वाले मुसलमान चादरों का अंबार कमर के ऊपर लगा रहे हो, ताज्जुद गुजार एक जिंदा हय्यो कय्यूम को छोड़कर मुर्दे से सवाल कर रहे हो, पर मेरी और आपकी जिम्मेदारी नंगे सर और टोपी की नहीं बनती, फिर जिम्मेदारी ये बनती है इनको मकबरों से हटाकर रब के दर पर झुकने का पैगाम दे। ये कोई आम कलम है? वज़न्नूनी इज़ ज़हबा मुग़ादिबन फ़ज़न्ना अल्लन नक़दिरा अलैही। अल्लाह का एक पैगंबर अपनी बस्ती वालों से नाराज होकर निकल खड़ा हुआ था, यूनस अलैहिस्सलाम, जानते हो, जिसका आयत करीमा 1.25 लाख का मौलवी पढ़वाता है, उसका तर्जमा नहीं पढ़ा, यह 1.25 लाख क्या कर रहा है, क्या कह रहा है? बगैर रब की इजाजत के बस्ती को छोड़ बैठे, बगैर इजाजत। नौकर किसके हैं ये अंबिया? यहां तो कौम कहती है रब का पकड़ा छुड़ावे मोहम्मद, मोहम्मद का पकड़ा छुड़ा कोई नहीं सकता, ये नौकर किसके हैं? हाय हाय, फिर गए, नाम निकला तो यूनस अलैहिस्सलाम, उन्होंने कहा दोबारा फिर कहा उतरो, कश्ती भंवर में फंस गई, उतर जाओ नीचे, रब ने अपनी मछली को कह दिया मेरा आ रहा है पैगंबर, इसको बंद करके और अपनी तह में जाकर बैठ। ये कुरान है, कोई कहानियां थोड़े। अब सवाल ये है कि ये कलमा कितनी अहमियत के, वो पैगंबर है तेरे सारे दुनिया के, मैं वलियों को उसके कदमों पर निछावर कर दूं, हक अदा नहीं हो, वो पैगंबर है। मैं कल एक बगदादी को सुन रहा था, उसने कहा बायजीद बस्तामी वहां पहुंचा जहां अंबिया भी ना पहुंच सके। कौम की जब ये हालत हो, अहले इस्लाम ये कलमा बड़ा खूबसूरत, उसने समंदर की तह के अंदर से रात का अंधेरा, मैं पहले ही आ गया हूं घंटा पहले, पहाड़ी इलाके अंधेरा हो गया, रात की तारीकियां फिर समंदर की तारीकियां फिर मछली के पेट की तारीकी, वहां से उसने अपनी आजजी
और इंकसारी का इजहार किया, जिसको रब ने कुरान बनाकर मोहम्मद के सीने पर उतारा। फनादा नादा युनादी, मौलवी तबका जानता है ऊंची आवाज के अंदर आवाज लगाना। फिर जुलुमात, अंधेरों के अंदर से अल्लाह इलाहा इल्ला अंत, इस कलमे को पढ़ा था, जब ही तो रब ने बाहर आजादी नसीब दी थी। ये कलमा कोई आम कलमा है? इस दावत को आम कीजिए। ये बड़ा बुनियादी कलमा है। ये आम कलमा है? एक बंदा आया और आकर कहता है अखबिरनी अनिल इस्लाम, मुझे इस्लाम की खबर दीजिए। मेरे पास या आपके पास आता तो हम क्या कहते? मस्जिद में पीछे लाइटें कम है, लगा दे जन्नत। रबीउल अव्वल आ रही है, 12 रबीउल अव्वल को जन्नत। मुहर्रम आया है, 40वां बना दे जन्नत। हाय हाय, मौलवी तो इस मौजू को छेड़ता ही नहीं है। पैसे कम मिलेंगे, लोग नाराज होंगे, जुमे में नमाजी कम हो जाएंगे। सर गिनते हैं। सच्चे पैगंबर की एक हदीस याद आई, फरमाया मुझे दिखलाया गया, पहला पैगंबर मैंने देखा 10 आदमी उसके साथ थे, दूसरा पैगंबर मैंने देखा 2 आदमी उसके हाथ में मुसलमान हुए, तीसरा मुझे दिखलाया गया वो नबी अकेला ही आ रहा था, बस्ती वालों में से किसी एक बंदे ने भी कलमा पढ़कर इस्लाम को कबूल कर दिया। ये कलमा है, कलमा तौहीद। आपने फरमाया अंतशहद अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, तू गवाही दे कि माबूद बरहक, माबूद बरहक, आए माबूदान बातिला की तो लाइन लगी हुई है। उसने इस्लाम सीखा, फराइज सुनाए, उसने पल्ले मांग लिए, वापिस पलटा, ऊंटनी पर आया था, अरब के सहरा को चीरता हुआ आया था, भूख और प्यास को मारता हुआ आया, मौका ही ना दिया मेहमान नवाजी का। जैसे हमारे यहां होता है खतीब आकर बैठे सही, सवाल सवाल सवाल, ये पानी पूछ लो, नहीं पानी के अहले हदीस थे खुशके, सवाल ही का जवाब दे दो। हाय हाय, इल्ला मर रहिम रब्बी, पलटा, नबी उसे देख रहे, सामने ही उसकी ऊंटनी का कदम एक सुराख के अंदर दाखिल हुआ, बैलेंस खराब हुआ, सर के बल गिरा, मौके पर ही फौत हो गए। कोई तस्बीहात, कोई वजीफे शेखुल वदाइफ, कोई नमाज रोजा ज़कात हज, मौका ही ना मिला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम अहमद इस हदीस को लेकर आए हैं, फरमाते हैं दो शारहीन की दो शरह, एक ये इसने अमल थोड़ा किया रब ने जन्नत का मालिक बना दिया, कलमा ही पढ़ा था ना, हम कहते हैं कलमा, जब देखो बाबर सदीक को तौहीद, जब देखो यही बात, ये नबियों का मिशन है, ये अल्लाह अपने वलियों को इसी मिशन पर लगाया करता।
वरना लगे हुए हैं लोग, कोई कहता है तू हुसैनी, तू ही कहता है यजीदी। हाय हाय, ये तो थी अहमियत। अगर इसी पर बात करूं तो वक्त मुकम्मल हो जाएगा। अल्लाह की तौफीक से बोलना जानता हूं, शरीयत का अदना सा तालिब इल्म। मैंने जुमा पढ़ाया फैसलाबाद में, परसों जुमा था ना, जुमे के अंदर मैंने कलमे की शर्तें बयान की। कलमे की शराइत है, निकाह की शर्तें है कि नहीं, कलमे की भी शर्तें हैं, सात शर्तें हैं, सात। तीन मैंने जुमे में पढ़ाई, वक्त हो चुका। दो मैंने फिर मगरिब के दस में इसी तरह अफराद भरे हुए थे, पांच पढ़ा चुका हूं। और आज अल्लाह की तौफीक से दो आपको सुनानी है, सात पूरी कर दूंगा इंशाअल्लाह। और जिसने ये शर्तें सुननी हो, सैयद तैयबुर रहमान जैदी ऑफिशियल पेज लाइक कर ले सारी शराइत, और जो याद कर ले, अमल कर ले, इंशाअल्लाह जन्नतुल फिरदौस का मालिक बनेगा। नंबर छः, अलिफ लाम मीम, अहसिब अन्नास अयुतरकु अयकूलु आमन्ना वहुम ला युफ्तनून। क्या लोग ये ख्याल क्यों हुए, अहसिब अन्नास, गुमान है कि कलमा पढ़ लिया जी और मर गया तो बेचारा बहिश्ती। उसने कभी जिंदगी में कलमे की लाज ही ना रखी, बेचारा बहिश्ती। बहिश्त हमारी है, हमने देनी है, जिसने देनी है उसने रास्ता बतलाया है कि यह शर्त तुम्हें पूरी करनी होगी। और बड़ी खूबसूरत शर्तें हैं। यह छठी शर्त, अहसिब अन्नास अयुतरकू अयकूलू आमन्ना, तुम्हें छोड़ दिया जाएगा कि तुमने कह दिया कि हम ईमान ले आए हैं। वहुम ला युफ्तनून, तुम्हें आजमाया नहीं जाएगा। जब कलमा पढ़ोगे बरादरी कटेगी, कलमा पढ़ोगे कमर परस दुश्मन होंगे, कलमा पढ़ोगे गमी और खुशी के मामलात अलहदा होंगे। जब तुम्हें आजमाया जाएगा, जो इस आजमाइश के अंदर पूरा उतरेगा वो कलमे की शर्त को पूरा कर बैठेगा। वलकद फतनल्लदीन मिन कब्लिहिम वलयअलमन अल्लाहुल्लदीन सदकू वलयअलमन अल्काज़िबीन। अलबत्ता तहकीक, जो लोग इनसे पहले हो चुके उनको भी आजमाया गया था, आजमाया गया था सहाबा को, आजमाया गया था। मारे क्यों पड़ती थी कि टोपी रख सर के ऊपर, मारे क्यों पड़ती थी ए बिलाल, ए सुमैया, ए आले यासर। और मैं चैलेंज देकर उलमा की मौजूदगी में कह रहा हूं, जाओ सहाबा की तारीख उठाकर देखो, जिस सहाबी को भी मार पड़ी है तो इस कलमे की बुनियाद पर पड़ी। कलमे की बुनियाद पर, ला इलाहा, उन्हें आजमाया गया था। और कैसा आजमाया, अल्लाह। बिलाल की एक बात सिर्फ पेश करता हूं, कैसा आजमाया। उमर का जमाना है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बिलाल जी अमीरुल मोमिनीन, मुझे एक बात तो बतला। कहा क्या पूछते हो। कहा जब उमैया तुझ पर जुल्म करता था
अंगारे बिछा देता था, तुम्हारी जान कैसे छूटती थी। कहा अमीरुल मोमिनीन, जब मेरे जिस्म की चर्बी पिघल पिघल कर अंगारों को बुझा देती, जब मेरी जान छूटा करती थी। वलकद फतन्नल्लदीना मिन कबले, तुमसे पहले लोगों को आजमाया गया, आजमाइशें आई हैं। वलयालमन्नल्लाहुल्लदीना आमनू वलयालमन्नल्कादिबीन, अल्लाह झूठों और सच्चों को जानता है, अलहदा करके रख देगा, अलहदा करके रख। आप परेशान हो गए। कहा बिलाल जरा अपनी कमर तो मुझे दिखा। कहा अमीरुल मोमिनीन, मेरी कमर ना देखो, देखने के काबिल ही नहीं छोड़ी, देखने के काबिल नहीं है। कहा दिखा तो सही। कहा फिर कमीज ना उठा, अंदर से हाथ डालकर देख। उमर जैसा जलीलुल कदर बहादुर शुजा आलिम अमीर, जब उसने हाथ डाला तो इतने बड़े बड़े गढ़ों के अंदर जब हाथ गया तो उमर भी चीख मार कर पीछे हट गया था। वलकद फतन्नल्लदीना मिन कबले, अल्लाह जानेगा नहीं कि अहले ईमान कौन है और झूठे कौन है। कलमे की छठी शर्त यह है कि तू कलमे को दिल की गहराइयों से मानता है कि नहीं मानता। सिर्फ जुबान से नहीं, कलमे को दिल की गहराइयों से मान, दिल की गहराइयों से मान। जब कलमा पढ़ लिया है फिर किसी मकबरे और कब्र और फिर पत्थर और शजर और इन पर जाते हैं। और मैंने देखा भाई भाई के घर आया। कहा मैंने पीर चंदन शरीफ पे जाना है, पीर चनासी मुजफ्फराबाद पे जाना है। भाई तौहीद परस्त, अब वो अपने भाई की आंखों और मोहब्बत को रख कर उसको कब्र पर छोड़ आता है, खुद बाहर खड़ा रहता है। तू मुस्लिम है? तुम मुस्लिम है? सोचिएगा जरा ठंडे दिल से। मैंने आपसे कौन से नोट लेने और वोट लेने, सोचिएगा जरा। मैं अपनी गाड़ी और बाइक पर बैठाकर उस कब्र पर जिस शख्स को लेकर जा रहा हूं, मैं सदका जारिया उसके लिए बना कितना बना। वलकद फतन्नल्लदीना मिन कबले, आजमाए जाओगे। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मा मिन अहदिन यशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह सिदकम मिन कल्बे इल्ला हर्रमहुल्लाह अलन्नार, जो दिल की गहराइयों से कलमा तौहीद को पढ़ेगा और उसकी सदाकत पर उसका अमली और कल्बी ईमान होगा, मैं मोहम्मद गवाही देता हूं, उस पर दोजख की आग अल्लाह हराम कर देता। हम क्या समझते कलमे को? अहले ईमान कलमे की लाज रखी है, कलमे की लाज रखी है, दिल की सच्चाई से कलमा मानी है। कलमा भी पढ़ता है फिर या अली मदद भी कहता है, तुझे पता ही नहीं कलमा क्या है, कलमा क्या है। मस्जिद में भी सजदा, कब्र पे भी सजदा, मस्जिद में भी पैसे और कब्र पर भी पैसे। आया एक और आया, आकर कहता है अल्लाह के नबी, दुल्लनी अला अमलिन इदा अमिलतुहु दखलतुल जन्ना, कोई अमल बतला दो
वो देखो बात चली थी, कोई वजीफा बतला दो, कोई अमल बतलाओ। आपने फरमाया तू ये गवाही दे, मुश्किल कुशा, हाजत रवा, औलाद देने वाला, बिगड़ियां बनाने वाला, कश्तियों को किनारे पर लगाने वाला, इज्जत और जिल्लत का मालिक, नफा और नुकसान का मालिक, लजपाल, गरीब नवाज, बंदा नवाज, ये लात और मनात का इनकार कर दे, ये कलमे की पहली शर्त है जो मेरे जुबान से निकली है आज जुमे पर मैंने बतलाया था। इन सब का इनकार कर और गवाही दे दे कि आज के बाद नजर और न्याज सिवाय रब के किसी और के नाम की ना होगी। उसने पढ़ लिया कलमा, वो तो तलाश करता हुआ आया था, फिर पूछा, फिर फरमाया, फिर मुझे मान, इस अंदाज में मान के मैं जो कहूं तो मानता चला जा, मैं जो करूं मेरे पीछे चलता चला जा, मैं जो कहूं उस पर अमल करता चला जा, तेरा दुनिया में कोई मुर्शिद, कोई पीर, कोई फकीर, कोई बड़ा, कोई बुजुर्ग, कोई मॉडल अगर हो तो वो सिर्फ आमना का लाल हो। इस अंदाज में मान, कहा मानता हूं अल्लाह के नबी, आज के बाद नमाज नहीं है कि मेरी नमाज हनफी है आपकी मोहम्मदी है। मुसलमानों की नमाज भी अलग अलग है, कुर्बानियां अलग अलग, हज अलग, क्यों? उसको माना ही जो नहीं, उसको माना ही नहीं, और जिन्होंने माना उनकी दुनिया भी सवर गई, आखिरत भी बन गई इंशाअल्लाह। जिन्होंने माना उन्होंने कहा कि नबी को देखने के बाद हमारी आंखें फिर किसी को देखने के काबिल न रही, हमने नबी को देखा, नबी को देखा, लोग जमा हुए नबी की मजलिस में, गुफ्तगू हुई, सहाबी ने कह दिया अल्लाह के नबी हमसे भी कोई अफजल है, हमसे भी कोई अफजल? फरमाया हाँ, तुमसे भी अफजल होंगे कुछ, किसी और वजह से। एक ही बात बतलाई, हमसे भी अफजल? कहा हाँ, लेकिन वो अफजलियत नहीं जो बदरियों की है, जो सहाबा की है। वो जहन में रखना, हम ओहद के पहाड़ को सोना का बनाकर खर्च कर दे रब के राह में, और बिलाल सिर्फ एक मुट्ठी, आधी मुट्ठी जो खर्च कर दे उसको सवाब ज्यादा, मुझे बहुत कम मिलेगा। वो सहाबा है। इत्तिबा के बारे में फरमाया वो कौन होंगे? फरमाया तुमने मुझे देखा, जिब्रील को देखा, आसमान से कुरान को उतरते देखा, वही को देखा, चांद को दो टुकड़े होते हुए देखा, मौजजात देखे, लुआब की बरकतें देखी, हाथ से पानी बहता हुआ देखा, चश्मे उबलते हुए देखे। एक जमात वो आएगी जिसने मुझे नहीं देखा, मेरी हदीस को देखकर अहले हदीस बन जाएंगे। उन्होंने मुझे नहीं देखा, ना मेरे मौजे देखे, ना मुझ पर निकाह पड़ी। उन्होंने यही सुना था कि कायनात में एक पैगंबर है, उसका नाम है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्होंने सुना, वो मानते चले गए। नमाज भी मुहम्मदी, तलाक भी मुहम्मदी, सीरत भी मुहम्मदी, सूरत भी मुहम्मदी, तिजारत भी मुहम्मदी, खुशी भी मुहम्मदी, गमी भी मुहम्मदी। कहा मानता है? अरबी ने कहा मानता हूं, मानता हूं। आपने फराइज बतलाए, उसने कसम उठा ली, फराइज सुनकर कसम उठा ली। कहा वल्लाही ला अजीदु अला हादा शैयन वला अनकुसु मिन। अल्लाह के नबी तेरे रब की कसम है, जो तौहीद और रिसालत और फराइज तूने बतला दिए, अब ना कमी करूंगा ना ज्यादती करूंगा। मेरे मौजू से मुतलका ये हदीस है। पैगंबर ने क्या कहा ये सुनकर? हालांकि उसने अभी नमाज नहीं, कोई नेकी नहीं की सिवाय कलमे के,
کلمے کی اہمیت، کلمے کی چھٹی شرط، پیغمبر کیا فرمایا؟ چھٹی شرط کیا تھی؟ صدقا من قلب، دل سے. اب پیغمبر کیا کہتے ہیں سنیے گا ذرا، فرمایا افلح ان صدقہ، یہ کامیاب ہو گیا اگر اس نے دل کی سچائی سے کہا، کیونکہ دل کا معاملہ صرف رب جانتا ہے. او اہل اسلام، کلمے کی شرطیں توحید ہے، اس کی طرف آئیے. نمبر 7 اور آخری شرط کلمے کی کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ پڑھنے والوں سے محبت کرنا، یہ شرط ہے. دوستی اور دشمنی کی بنیاد گجر برادری نہیں، سید برادری نہیں، پی ٹی آئی نہیں، نون لیگ اور پیپل پارٹی نہیں، میرے علاقے کا نہیں، قومیت نہیں، عصبیت نہیں. کلمے کی آخری اور 7ویں شرط یہ ہے، یہ اس سے محبت اس لیے کرتا ہے، یہ بھی یا اللہ کہتا ہے، یہ بھی یا اللہ کہتا ہے. یہ شرط اور دلیل میں نے 7 شرطوں پر، دیکھ لیجئے گا نیٹ پر جا کر، اللہ کی توفیق سے. میں کوئی عالم تو نہیں ہوں، میں ایک شریعت کا ادنا سا طالب علم ہوں، ادنا سا طالب علم ہوں، لیکن مولوی حضرات مجھ سے بڑے گھبراتے ہیں. میری موجودگی میں خطبہ دے، شاہ صاحب اندر چلے جائیں، ہم نے بات کرنی. بات کیا کرنی ہے؟ للیاں مارنی ہے، قوم کو ہسانا ہے، جھکتے سنانی ہے. ہائے ہائے، کبھی تو وقت تھا علماء یا قرآن سنایا کرتے تھے یا نبی کی حدیث پڑھا کرتے تھے. کبھی وقت تھا لوگ علماء کے چہرے کو دیکھ کر کلمہ توحید پڑھ لیا کرتے تھے. درجنوں واقعات میرے سینے میں محفوظ ہیں. اور آج ہائے ہائے، بات ادھر ادھر نہ ہو جائے. 7ویں شرط، دلیل کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبونہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم و یحبونہ یحبہم و یحبونہ. ایسی قوم اللہ لائے گا، ایسی قوم جن کی صفت کیا ہوگی؟ یحبہم و یحبونہ، اے اللہ کے لیے محبت. اہل ایمان، او اہل ایمان، او اہل ایمان، ہماری دوستی ہے اللہ سے. آیت کا ترجمہ بابر صاحب سے کروا لینا، یحبہم و یحبونہ. اس لیے پیغمبر نے کہا تھا من کان للہ کان اللہ لہ، تو رب کا ہو کر تو دیکھ، تو رب کا ہو کر تو دیکھ. بلال رب کا ہوا تھا، چلتا زمین پر تھا، آواز جنت میں تھا. تو رب کا ہو کر تو دیکھ. او اہل ایمان، من یرتد منکم عن دینہ، جو اپنے دین سے پھر گیا، تم میں سے کوئی، منکم تم میں سے، اللہ کے دین سے باغی. کہ جی شادی ہے نا جی، اب شاہ صاحب مسلک کو یاد کریں یا برادری کو بچاؤں؟ غمی ہے نا جی، نماز کا وقت ہو گیا ہے، کس کے پیچھے پڑ رہا ہے؟ جس کی اپنی نماز نہیں. دوستیاں کس بنیاد پر ہیں اور مخالفت کس بنیاد پر ہے؟ من یرتد منکم عن دینہ، پھر سن لو، جو مرتد ہوا اپنے دین سے پھرا، اللہ ایسی قوم ان قریب، فسوفا بس ان قریب ترجمہ مجھے آتا ہے، ایسی قوم لے کر آئے گا جو رب سے محبت کرتے ہوں گے، رب ان سے محبت کرتا ہوگا. یستبدل قوما غیرکم ولا تکونوا امثالکم، تمہیں تبدیل کر دے گا، وہ تمہاری طرح کے بندے نہیں لے کر آئے گا. 7ویں شرط یہ ہے، محبتیں
कि जी गुज्जर बरादरी सईदों में शादी कर ले और सैयद कहे तो गुज्जर होके मेरे घर में रिश्ता मांगने की जुर्रत कैसे की है। ओह गोया कलमा नहीं आता। माजरत के साथ कोई बात सख्त हो जाए शेख, आपका इलाका है, आप अमीर हैं, मैं तो आपका मामूर हूं। कलमा नहीं आता। सातवीं शर्त अल्लाह के लिए युहिब्बुहुम व युहिब्बूना। और याद रखो इसमें एक नुक्ता भी याद आ गया, जिसको वो दोस्त रखेगा वो उसे जलील करेगा? अरे पार्टी जलील नहीं करती। आप पीटीआई के लिए झंडे लगाएं, मेहनतें करें, मशक्कतें करें, जब देने का वक्त आता है तो वो याद रखता है ये मेरा कारकुन है, इसने गले फाड़ फाड़ कर कहा था तू ही जीतेगा, याद रखती है। वो पीटीआई हो, वो नून लीग हो, वो पीपल पार्टी हो, वो कौन कोई भी क्यों ना हो, अपने कारकुनों को याद रखते हैं। कौन बंदे? जो जिसका अल्लाह दोस्त हो जाए। आओ फिर दोस्ती सुनाऊं। दो दोस्त निकले, मक्का से निकले, रब के हुक्म से निकले, छुपते छुपाते निकले, दुश्मनों की पार्टियां पीछे निकली, मुर्दा या जिंदा का इनाम बना, दौड़े, एक गार में छुप गए, गार के ऊपर दुश्मन पहुंच गए। अल्लाह तू जिसका दोस्त है उसे कौन मार सकता है? और लोग, एक प्यारे ने मुझे कहा शाह साहब बड़ी गाड़ी रख लो, बड़ी सख्त तकरीर करते हो, अहले शिर्क को बड़ी तकलीफ है। मैंने कहा मेरी जिंदगी सबसे बड़ी बॉडी गार्ड है, जिस दिन वो ख़त्म हो गई तो बॉडी गार्डों की मौजूदगी में आजम तारीख को भून कर रख दिया था, फिर लम्हा नहीं बचता। लेकिन कोई ये कहे कि मैं बात ना करूं, ये आप कह सकते हैं। मैं अपने उस्ताद का एक फिक्रा दोहराता हूं, कल्लर सईदा के साथियों, कोई ये तो मुझे कह सकता है शाह साहब दर्श ना दें? ना नहीं देता, घर चला जाऊंगा। कोई ये नहीं कह सकता दर्श इस तरीके से दें, वो तरीका मैं जानता हूं। उम्मत को मेरे साथियों को दीमक की तरह शिर्क चाट रहा हो और मैं उन्हें कहानियां सुना जाऊं? मुझे आज एक नौजवान मिला, अल्लाह की कसम मैंने बाबर सदीक को दुआएं दी कि पिछले साल पता नहीं कितने महीने पहले जब्बा के अंदर, पता नहीं जबर वहां पर मैंने दर्स दिया, एक नौजवान मुझे मिला और उसका चचा भी साथ थे, कहा शाह साहब आपका दर्स सुना और हम दोनों अहले हदीस हो गए। मैंने कहा अल्लाह ये कोशिश तो असल इनकी है, मुझे बुलाया, वरना मेरे तो कल मैं नारोवाल के अंदर था, रात 1:30 बजे पहुंचा, सुबह फिर इधर निकल आया हूं, कोशिश तो इनकी है। ये जो बूटे लग रहे हैं ना, इनकी कदर उस वक्त होगी जब हम हशर के मैदान में खड़े होंगे, याद रखिएगा। ये बूटे मेरे बाग के हैं, दुनिया आएगी, रब पूछेगा क्या लाया है, क्या लेकर आया है। जब रब मुझसे पूछेगा और हर एक से पूछेगा, मैं कहूंगा अल्लाह ये तेरे दर पर झुकने वालों की एक कसीर जमात जैदी खानदान लेकर आई, लेकर आई। सातवीं शर्त युहिब्बुहुम व युहिब्बूना। हाँ बात आ याद, यार की, यार निकले रब के और दोनों आपस में भी यार, दुश्मन सर के ऊपर है। नीचे से अबू बकर ने देखा, हाय कदम नजर आ रहे हैं अबू जहल की जमात के, परेशान हो गया, कहा या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर इन्होंने अपने कदमों की तरफ ही देख लिया ना, बस नीचे ही देखेंगे ना, पत्थर मार मार कर अल्लाह के नबी आपको, आपके ये दुश्मन, मेरे साथ भी दुश्मनी आपकी वजह से, आपकी वजह से।
اللہ کے نبی نے یہ کیوں نہ کہہ دیا، پریشان کیوں ہوتا ہے؟ امام الانبیاء تیرے ساتھ، عالم الغیب تیرے ساتھ، مختار کل تیرے ساتھ، تجھے میرے ہوتے ہوئے کسی چیز کی پریشانی ہے؟ میں مدد کرتا ہوں، میں ہر جمعرات کو مسجدوں میں جاتا ہوں، میں ہر قبر کے اندر پہنچتا ہوں، ہر دیوانے کے ساتھ، ہائے ہائے ہائے، کیا عقیدہ دنیا میں بیان کرتے ہیں؟ کیا کہا؟ کلمہ توحید کہا، ما ظنک یا ابا بکر بسنینی، اے ابو بکر ان دو کے بارے میں تیرا کیا خیال ہے جن کے ساتھ اللہ و ثالثہما، جن کا تیسرا اللہ ہے، یحبہم؟ پھر مجھے بتلاؤ، وہ جو آئے تھے سروں کے اوپر، کھوجی کہتا ہے اندر، ابو جال کہتا ہے تیرا دماغ خراب ہے، مکڑی نے جالے بنائے میں اندر ہو سکتا ہے؟ کنارے پر لا کر نبی کو بھی بتلا دیا، پہنچانے پر آؤں تو یہاں پہنچا دوں، بچانے پر آؤں تو یہاں سے پلٹا دوں، کہ قوتوں کا مالک میں، اسے دوستی لگا کر تو دیکھ، تو نے دوستی لگائی مردے کے ساتھ، قبر کے اوپر دوستی لگائی، صبح شام جا کر صفائی کرتا ہے۔ ایک انگلینڈیا میرے پاس آیا، لگ گئی اس کو توحید کی سیڑھی کہیں سے، لگ گئی، مل گئی، سنی، پاکستان پہنچا، اور اس طرح کے درجنوں واقعات۔ آ کر مجھ سے ملتا ہے، کہتا ہے شاہ صاحب ایک بات سنانی ہے، توحید تو مجھے سمجھ آ گئی لیکن ایک بات بڑی مدے کی ہے۔ میں نے کہا سناؤ۔ کہا میں انگلینڈ سے انڈیا جایا کرتا تھا ہر سال اجمیر شریف پر، تو میرے جیب میں انڈین کرنسی نہیں، ڈالر ہوتے تھے، تو جو وہ ہوتے ہیں گدی نشین ہوتے ہیں، سجادہ نشین جو ہوتے ہیں، وہ مجھے جانتے تھے بھی، آئے ڈالر، وہ بھی جانتا تھا یہ کچھ نہیں دے سکتا، وہ آیا دینے والا۔ یہی تو ہم کہتے ہیں، زندہ کو چھوڑ کر اور کدھر۔ کہاں میں جاتا اور محبت میں اسے نوٹ دیتا، کہتا جب میری اسے یاری لگ گئی، پھر نہ کوئی ٹوکن نہ کوئی لائن، وہ مجھے بلا کر کہتا اندر آ۔ اب روزانہ کی جو چادریں ہوتی ہیں ڈل ڈل کر، تو ساری چادریں ہٹا کر کہتا ہے قریب ہو کے بات کر لے، سنیے گا اس فکرے کو، ساری چادریں ہٹا کر کہتا اب قریب ہو کر بات کر۔ میں اسے اور پیسے دے کر آتا کہ بڑا مہربان ہے۔ جب مجھے توحید سمجھ آئی، پھر میں نے سوچا جو چادروں کے اوپر سے نہیں سن سکتا، ماربل کے اندر سے کیسے سن لے گا؟ یحبہم ویحبونہ، اللہ جس سے محبت کرنے لگ جائے، اللہ جس سے۔ آخری بات، پتہ نہیں کتنے بجے شروع ہوا تھا پروگرام، میرا درس کی ابتدا، آخری حدیث ہیں 25 بار 53 ہو گئے، اچھا جی سنیے گا پیغمبر علیہ السلام کا فرمان، ثلاث من کن فی، تین باتیں اور یہی آخری بات، ثلاث، ہائے ہائے، اللہ یہ تین باتیں ہمیں نصیب فرما۔ بڑی چوٹی کی حدیث، نبی کی ہر حدیث ہی بڑی چوٹی، لیکن اس موضوع سے بڑی خوبصورت، ثلاث من کن فی وجد بہن حلاوت الایمان، تین باتیں جس کے اندر ہوئی اس نے ایمان کا مزہ چکھ لیا، مزہ چکھ لیا، پنجابی کے اندر چس آ گئی، تو آپ کی پہاڑی زبان میں پتہ نہیں کیا کہتے، سواد آ گیا، سواد۔ ثلاث من کن فی وجد بہن حلاوت الایمان، اللہ ہم سب کو ایمان دا سواد نصیب فرما۔ نمبر ایک، نمبر ایک، المرء نہیں، حلاوت الایمان، نمبر ایک، ان یکون اللہ ورسول، ان یکون اللہ ورسول احب الیہ مما سواہما، اللہ اور رسول کے علاوہ اس کی دوستی اور پیار کسی سے نہ ہو۔ ہے رب سے دوستی،
بولو ذرا. پھر رب سے دوستی ہو پھر کسی اس کے بندے سے بندہ ہو کر جا کر جب سوال کرتا ہے تو رب کو پیار آئے گا کہ غصہ؟ سوچیے گا. دوستی میری ہو عمران خان سے, آپ کے علاقے کا ایس بی مجھے روک سکتا ہے؟ انہوں نے کہا نہیں جاننا میں کون ہے. کون ہے؟ میں عمران خان. انہوں نے کہا سر تشریف لے جائیں. دوست یہ تو دنیا کی مثال ہے. آپ کو اور مجھے کوئی دعوت نامہ بھیج دینا عمران خان کہ ذرا میٹنگ میں آئیے گا, مولویوں کو بلاتا ہوتا ہے اور بڑے چوڑے کھا ہو کر جاتے ہوتے ہیں اور کہتے ہیں ہم سارے ہی ایک ہیں اور اپنی اپنی مسجدوں میں آ کر بندوں کو وہ لڑاتے ہیں, تو وہ کہتا تو کافر ہو, کہتا تو بڑا کافر. وہاں ان سے اب میں الگ نہ ہو جاؤں موضوع سے. تو پھر بابر صاحب جی سر مینوں خان صاحب نے بلایا. اچھا. انہوں نے کہا جناب کوئی ویلیو ہے نا؟ اوے جس کو رب بلائے جنت رب کی, ہم انشاءاللہ مہمان ہوں گے, رب ہمارا میزبان ہوگا. اور کہے گا فرشتہ کو کرو ان کی میزبانی. یہ وہ ہے جو پوری دنیا سے اس لیے ٹکرا گئے تھے کہ مشکل کشا ایک ہوتا ہے, داتا عرش پر ہوتا ہے, زمین کے نیچے کبھی نہیں ہوتا. اے اللہ اور اس کے رسول سے محبت, بات لمبی ہو گئی ہے. اللہ اور اس کے رسول سے محبت. اَن یکون اللہ و رسول احب الیہ مما سواہما. سب چیزوں سے پیارے. اب ویسے تو ہم کہتے ہیں کہ رسول ہمیں سب سے پیارے. آپ کسی سے پوچھ لو, کتنا ہی کمزور ضعیف ایمان والا مسلمان ہو, کلمہ پڑھنے والا ہو, اسے آپ پوچھو نبی پہ, انہوں نے کہا گردن اللہ دواں گچی میں جب نبی نال کوئی دشمنی کرے. کیا خیال ہے, کہے گا کہ نہیں؟ اسے آپ کہیں جی پانچ نمازیں پڑھنی, انہوں نے اے بم اوکھا کم نے جی. انہوں نے کہا نماز کے اندر ہاتھ بھی سینے پر باندھنے ہیں کیونکہ نبی نے. انہوں نے کہا میں وابی نہیں ہونا. اور نبی سے ابھی آ رہا ہے 12 ربیع الاول, دیکھیے گا جلسے جلوسوں میں جانے والے لوگ ہیں, فرض نماز ادا نہ مولوی کرے گا نہ ان کے مقتدی کریں گے. اور پیار, پیار مثال دے کر سمجھاتا ہوں. میں اتنی لمبی تقریر نہیں کرتا ہوتا لیکن آپ سے پتہ نہیں مجھے دل لگی ہو گئی ہے. مثال, ایک بزرگ, کتنے بزرگ بیٹھے ہوئے بیمار ہو جاتے ہیں, بیٹا پاس بیٹھا ہوا ہے, وہ کہتے بیٹا جی ابا جی, جی ابا جی, پانی دے پلا. ابا جی بہو تسی چنگے ہو. تھوڑی دیر کے بعد بیٹا جی ابا جی, بیٹا پانی تو پلا. کہتے ابا جی تھوڑی زلفا جڑی میں کٹ کے اپنے کول نہ رکھ لوا. پھر وہ کہتا او بیٹا, اب تھوڑا غصے کا انصر, بیٹا جی ابا جی باری جاوا صدقے جاوا میں مر رہی جاوا. پانی دے پلا کہ ابا جی تمہارے پیر نہ چوم لوا. اوپر سے آ گیا بابر صدیق, اس نے کہا سناؤ بزرگوں پتر کوئی نیکشی کی کرنے کہ بہو حرام دے سیدھی اتنی بڑی گالی. کیوں کیوں کہ میں پانی مانگتا ہوں. کہتے جی ابا جی واری جاوا ابا جی. اور جب نبی سے پیار ہوتا ہے وہ کسی اور مرشد کو تلاش نہیں کرتا, جب نبی سے پیار ہوتا ہے وہ پھر صرف محمدی ہوتا ہے. اسے کوئی نقش بندی اور سور بردی اور فلانی اور فلانی, کوئی وابی شابی, اسے کسی چیز کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی. جس کی اللہ سے دوستی ہوتی ہے وہ دنیا کے چیزوں کی طرف نگاہیں نہیں ڈالتا کہ جی اس کے پاس کرولا اور میرے پاس سائیکل. یا اللہ, وہ کہتا ہے اللہ تیرا شکر ہے تو نے سائیکل دے رکھی. شیخ سعدی نکلے اور سنیے گا توجہ کے ساتھ, گھر سے نکلے پاؤں جل گئے, مسجد میں داخل ہوئے پتھر بھی گرم تھا, رب سے کہتے ہیں اللہ دو جوتیاں ہی دے دے, پاؤں جل گئے. مسجد میں داخل ہوئے تو ایک اس شخص کو نماز پڑھتے دیکھا جس کے دونوں پاؤں ہی نہیں تھے, سجدے میں گر گئے اور کہا اللہ جوتیوں کی ضرورت نہیں, شکر ہے تیرا تو نے مجھے پاؤں تو دے رکھے. یہ ہے رب والوں کی رب سے محبت.
اسی کو لے کر چلوں تو وقت وقت کی کمی ہے. نمبر دو، وعدہ کرتے ہو کہ آج سے ہم اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ محبت کریں گے اور عملی طور پر کریں گے. یہ بابے شابے کسی کو نہیں بچائیں گے، وہاں کل ہی پھنسے ہوئیں گے ہم سب، میں بھی پھنسا ہوا ہوں گا. نجات اس کی ہوگی جس کی رب سے پیار ہوگا، جس کا نبی کے طریقے پر عبادتیں ہوں گی. نمبر دو، تین باتیں اس حدیث کی. نمبر دو، وَأَن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّ إِلَّا لِلَّهِ، اس کی کوئی ناراضگی ہوگی تو رب کے لیے، دوستی ہوگی تو رب کے. چھوڑ دو، اس نے مجھے یہ کہا تھا، چھوڑ دو. ایک ہم کہا کرتے ہیں، میں اردو بولنے والا آدمی، مہاجر آدمی ہوں، سب کریڈٹ کے چکر میں نا. جو ہی امیر صاحب مسجد میں آتے ہیں نا تو خادم بھاگے گا، وہ پنکھا چلائے گا، وہ تنکا اٹھائے گا. کیا ہوتا ہے؟ سب کریڈٹ کے چکر، کریڈٹ کے چکر میں نہ رہیے. سب رب کی رضا کے لیے ایک دوسرے سے محبت کیجیے، ایک ہو جائیے، مل جائیے. ایک ایک ہوتا ہے اور دو دو ہوتے ہیں. آپ توحید پرست بھی ہوں اور پارٹی علیحدہ علیحدہ ہوں، ایک ہی پارٹی، ایک ہی جماعت، اور اس کا مشن یہ ہو، میں تجھ سے محبت اس لیے کرتا ہوں کہ تو اہل توحید. بس نمبر دو. اور نمبر تین اور آخری بات، کفر میں جانے کو، آگ میں جانے کو، کفر میں جانے کو ایسے ہی پسند کرے جیسے آگ میں جانے کو پسند کرتا ہے، کہ میں آگ میں تو نہیں گرتا، اب مومن مباہد ہو کر پھر دوبارہ قبر پرست بن سکتا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.